आते थे तो आम तौर पे तफ्तीशी अफसर मौजूद नहीं होता था, या प्रोसिक्यूशन तो होती थी, शायद तफ्तीशी अफसर मौजूद नहीं होता था। कभी वो कहते थे हाई कोर्ट गया, कभी फाइल लेके आना भूल गया। तो ये निज़ाम को ठीक करने की अशद ज़रूरत है। हम सबको अब ये समझ आ रही है, हम जब इसमें से गुजरे हैं तो हमें बहुत अच्छी तरह समझ आ गई है कि हमें इस निज़ाम के ऊपर बहुत मेहनत करने की ज़रूरत है। कोर्ट में आते थे तो आम तौर पे तफ्तीशी अफसर मौजूद नहीं होता था, या प्रोसिक्यूशन तो होती थी, शायद तफ्तीशी अफसर मौजूद नहीं होता था। कभी वो कहते थे हाई कोर्ट गया, कभी फाइल लेके आना भूल गया। तो तफ्तीशी अफसर की मौजूदगी की वजह से 20 महीने से हमारे अलावा कई 100 लोग इन कोर्ट्स का चक्कर लगा रहे हैं, क्योंकि तब भी इनको पता था कि ये सारे लोग बेगुनाह हैं, और आज भी इनको पता था। मेरे ख्याल में 20 महीने गुजारने की अल्लाह ताला इसको हमारा सदका कबूल। हम जितने लोग यहाँ पे आए हैं, जिन्होंने अपने पैसे खर्चे हैं, दूर दूर शहरों से आए हैं, अल्लाह ताला इसको अपने सदक़े में कबूल करे, क्योंकि ये सरासर निज़ाम की ज़्यादती थी लोगों के ऊपर। लेकिन कोई बात नहीं, हमने बड़ा कुछ सीखा इतनी अरसे में हमने अपने निज़ाम के बारे में सीखा। और आज जिस चीज़ की अभी कोई मुबारकी दे रहा था कि आप 9 मई में दरकार नहीं हैं। पहले दिन अगर तफ्तीशी अफसर आ जाता, उसको पता चल जाता कि हमें पहले दिन भी हम दरकार ना होते। तो ये निज़ाम को ठीक करने की अशद ज़रूरत है। हम सबको अब ये समझ आ रही है, हम जब इसमें से गुजरे हैं तो हमें बहुत अच्छी तरह समझ आ गई है कि हमें इस निज़ाम के ऊपर बहुत मेहनत करने की ज़रूरत है। अल्लाह ना करे कि कोई और आइंदा के लिए और अगले सालों में इसका शिकार हो, इस किस्म के निज़ाम का शिकार हो। कोर्ट में आते थे तो आम तौर पे तफ्तीशी अफसर मौजूद नहीं होता था, या प्रोसिक्यूशन तो होती थी, शायद तफ्तीशी अफसर मौजूद नहीं होता था। कभी वो कहते थे हाई कोर्ट गया, कभी फाइल लेके आना भूल गया। तो तफ्तीशी अफसर की मौजूदगी की वजह से 20 महीने से हमारे अलावा कई 100 लोग इन कोर्ट्स का चक्कर लगा रहे हैं, क्योंकि तब भी इनको पता था कि ये सारे लोग बेगुनाह हैं, और आज भी इनको पता था। मेरे ख्याल में 20 महीने गुजारने की अल्लाह ताला इसको हमारा सदका कबूल। हम जितने लोग यहाँ पे आए हैं, जिन्होंने अपने पैसे खर्चे हैं, दूर दूर शहरों से आए हैं, अल्लाह ताला इसको अपने सदक़े में कबूल करे, क्योंकि ये सरासर निज़ाम की ज़्यादती थी लोगों के ऊपर। लेकिन कोई बात नहीं, हमने बड़ा कुछ सीखा इतनी अरसे में हमने अपने निज़ाम के बारे में सीखा। और आज जिस चीज़ की अभी कोई मुबारकी दे रहा था कि आप 9 मई में दरकार नहीं हैं। पहले दिन अगर तफ्तीशी अफसर आ जाता, उसको पता चल जाता कि हमें पहले दिन भी हम दरकार ना होते। तो ये निज़ाम को ठीक करने की अशद ज़रूरत है। हम सबको अब ये समझ आ रही है, हम जब इसमें से गुजरे हैं तो हमें बहुत अच्छी तरह समझ आ गई है कि हमें इस निज़ाम के ऊपर बहुत मेहनत करने की ज़रूरत है। अल्लाह ना करे कि कोई और आइंदा के लिए और अगले सालों में इसका शिकार हो, इस किस्म के निज़ाम का शिकार हो। कोर्ट में आते थे तो आम तौर पे तफ्तीशी अफसर मौजूद नहीं होता था, या प्रोसिक्यूशन तो होती थी, शायद तफ्तीशी अफसर मौजूद नहीं होता था। कभी वो कहते थे हाई कोर्ट गया, कभी फाइल लेके आना भूल गया। तो ये निज़ाम को ठीक करने की अशद ज़रूरत है। हम सबको अब ये समझ आ रही है, हम जब इसमें से गुजरे हैं तो हमें बहुत अच्छी तरह समझ आ गई है कि हमें इस निज़ाम के ऊपर बहुत मेहनत करने की ज़रूरत है। कोर्ट में आते थे तो आम तौर पे तफ्तीशी अफसर मौजूद नहीं होता था, या प्रोसिक्यूशन तो होती थी, शायद तफ्तीशी अफसर मौजूद नहीं होता था। कभी वो कहते थे हाई कोर्ट गया, कभी फाइल लेके आना भूल गया। तो तफ्तीशी अफसर की मौजूदगी की वजह से 20 महीने से हमारे अलावा कई 100 लोग इन कोर्ट्स का चक्कर लगा रहे हैं, क्योंकि तब भी इनको पता था कि ये सारे लोग बेगुनाह हैं, और आज भी इनको पता था। मेरे ख्याल में 20 महीने गुजारने की अल्लाह ताला इसको हमारा सदका कबूल। हम जितने लोग यहाँ पे आए हैं, जिन्होंने अपने पैसे खर्चे हैं, दूर दूर शहरों से आए हैं,
اللہ تعالیٰ اس کو اپنے صدقے میں قبول کرے، کیونکہ یہ سراسر نظام کی زیادتی تھی لوگوں کے اوپر۔ لیکن کوئی بات نہیں، ہم نے بڑا کچھ سیکھا اتنی عرصے میں ہم نے اپنے نظام کے بارے میں سیکھا، اور آج جس چیز کی ابھی کوئی مبارکی دے رہا تھا کہ آپ 9 مئی میں درکار نہیں ہیں۔ پہلے دن اگر تفتیشی افسر آ جاتا اس کو پتہ چل جاتا کہ ہمیں پہلے دن بھی ہم درکار نہ ہوتے۔ تو یہ نظام کو ٹھیک کرنے کی اشد ضرورت ہے۔ ہم سب کو اب یہ سمجھ آ رہی ہے، ہم جب اس میں سے گزرے ہیں تو ہمیں بہت اچھی طرح سمجھ آ گئی ہے کہ ہمیں اس نظام کے اوپر بہت محنت کرنے کی ضرورت ہے۔ اللہ نہ کرے کہ کوئی اور آئندہ کے لیے اور اگلے سالوں میں اس کا شکار ہو، اس قسم کے نظام کا شکار ہو۔ کورٹ میں آتے تھے تو عام طور پہ تفتیشی افسر موجود نہیں ہوتا تھا، یا پروسیکیوشن تو ہوتی تھی، شاید تفتیشی افسر موجود نہیں ہوتا تھا۔ کبھی وہ کہتے تھے ہائی کورٹ گیا ہے، کبھی فائل لے کے آنا بھول گیا۔ تو تفتیشی افسر کی موجودگی کی وجہ سے 20 مہینے سے ہمارے علاوہ کئی 100 لوگ ان کورٹس کا چکر لگا رہے ہیں، کیونکہ تب بھی ان کو پتہ تھا کہ یہ سارے لوگ بے گناہ ہیں، اور آج بھی ان کو پتہ تھا۔ میرے خیال میں 20 مہینے گزارنے کی اللہ تعالیٰ اس کو ہمارا صدقہ قبول۔ ہم جتنے لوگ یہاں پہ آئے ہیں، جنہوں نے اپنے پیسے خرچے ہیں، دور دور شہروں سے آئے ہیں، اللہ تعالیٰ اس کو اپنے صدقے میں قبول کرے، کیونکہ یہ سراسر نظام کی زیادتی تھی لوگوں کے اوپر۔ لیکن کوئی بات نہیں، ہم نے بڑا کچھ سیکھا اتنی عرصے میں ہم نے اپنے نظام کے بارے میں سیکھا، اور آج جس چیز کی ابھی کوئی مبارکی دے رہا تھا کہ آپ 9 مئی میں درکار نہیں ہیں۔ پہلے دن اگر تفتیشی افسر آ جاتا اس کو پتہ چل جاتا کہ ہمیں پہلے دن بھی ہم درکار نہ ہوتے۔ تو یہ نظام کو ٹھیک کرنے کی اشد ضرورت ہے۔ ہم سب کو اب یہ سمجھ آ رہی ہے، ہم جب اس میں سے گزرے ہیں تو ہمیں بہت اچھی طرح سمجھ آ گئی ہے کہ ہمیں اس نظام کے اوپر بہت محنت کرنے کی ضرورت ہے۔ اللہ نہ کرے کہ کوئی اور آئندہ کے لیے اور اگلے سالوں میں اس کا شکار ہو، اس قسم کے نظام کا شکار ہو۔ کورٹ میں آتے تھے تو عام طور پہ تفتیشی افسر موجود نہیں ہوتا تھا، یا پروسیکیوشن تو ہوتی تھی، شاید تفتیشی افسر موجود نہیں ہوتا تھا۔ کبھی وہ کہتے تھے ہائی کورٹ گیا ہے، کبھی فائل لے کے آنا بھول گیا۔ تو یہ نظام کو ٹھیک کرنے کی اشد ضرورت ہے۔ ہم سب کو اب یہ سمجھ آ رہی ہے، ہم جب اس میں سے گزرے ہیں تو ہمیں بہت اچھی طرح سمجھ آ گئی ہے کہ ہمیں اس نظام کے اوپر بہت محنت کرنے کی ضرورت ہے۔ کورٹ میں آتے تھے تو عام طور پہ تفتیشی افسر موجود نہیں ہوتا تھا، یا پروسیکیوشن تو ہوتی تھی، شاید تفتیشی افسر موجود نہیں ہوتا تھا۔ کبھی وہ کہتے تھے ہائی کورٹ گیا ہے، کبھی فائل لے کے آنا بھول گیا۔ تو تفتیشی افسر کی موجودگی کی وجہ سے 20 مہینے سے ہمارے علاوہ کئی 100 لوگ ان کورٹس کا چکر لگا رہے ہیں، کیونکہ تب بھی ان کو پتہ تھا کہ یہ سارے لوگ بے گناہ ہیں، اور آج بھی ان کو پتہ تھا۔ میرے خیال میں 20 مہینے گزارنے کی اللہ تعالیٰ اس کو ہمارا صدقہ قبول۔ ہم جتنے لوگ یہاں پہ آئے ہیں، جنہوں نے اپنے پیسے خرچے ہیں، دور دور شہروں سے آئے ہیں، اللہ تعالیٰ اس کو اپنے صدقے میں قبول کرے، کیونکہ یہ سراسر نظام کی زیادتی تھی لوگوں کے اوپر۔ لیکن کوئی بات نہیں، ہم نے بڑا کچھ سیکھا اتنی عرصے میں ہم نے اپنے نظام کے بارے میں سیکھا،